हेडलाइंस आप जान चुके हैं। न्यूज स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार आज एक रोज़ा दौरे पर फैसलाबाद आएंगे। इस्तकबाल की तैयारियां जारी हैं। वज़ीर आला अपने दौरे में फैसलाबाद के लिए बड़े तरक्याती पैकेज का ऐलान भी करेंगे। वज़ीर आला आज बरोज़ मंगल फैसलाबाद आएंगे। इस्तकबाल की तैयारियां जारी हैं। हेलीपैड तैयार किया जा चुका। क़यामत के पेश नज़र ज़रा यूनिवर्सिटी में हेलीपैड बना दिया गया है। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार से सर्किट हाउस में अरकान असम्बली मुलाकात करेंगे। FDA की तरफ से वज़ीर आला को मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों के हवाले से ब्रीफिंग दी जाएगी। PTI अरकान असम्बली ने वज़ीर आला के दौरे के हवाले से दावा किया है कि वो इस दौरे के दौरान वासा के साथ साथ शहर के लिए अहम मंसूबों का ऐलान करेंगे। हसीब शहीद कॉलोनी में हसीब शहीद अस्पताल के लिए फंड्स का ऐलान करेंगे। शहर की टूटी सड़कों की तामीर और मरम्मत, कश्मीर अंडरपास, सर्विस रोड्स, लिंक रोड्स और निकासी और फराहमी आपके मंसूबे के लिए फंड्स देने का ऐलान भी मुतवक्के है। वज़ीर आला के दौरे के हवाले से सिक्योरिटी इंतजामात और इंतजामी उमूर को हतमी शक्ल दे दी गई है। फैसलाबाद में MNAs के हलकों में तरक्याती काम के लिए मुतारिफ करवाया जाने वाला मंसूबा सैब भी मुकम्मल न हो सका। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन फंड्स होने के बावजूद मंसूबों की नीलामी न कर सका। फैसलाबाद में अरकान कौमी असम्बली के हलकों में जारी तरक्याती स्कीमों के मुतालिक बुरी खबर। अभी तक लोकल गवर्नमेंट को जारी तरक्याती मंसूबों के मुतालिक फंड्स ना मिल सके। जून में फंड्स लैप्स कर गए थे। इसके बाद फंड्स का इजरा अमल में ना लाया जा सका। सीप मंसूबों के तहत काम किया जा रहा है। जारी तरक्याती मंसूबे इल्तवा का शिकार होने से लागत बढ़ सकती है। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की जानिब से तरक्याती स्कीमों के लिए 90 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए। नई तरक्याती स्कीमों के मुतालिक कोई पेशरफ्त ना हो सकी। तरक्याती मंसूबों का आगाज न होने के बायस शहरियों को मुश्किलात का सामना है। फैसलाबाद के अक्सर इलाकों की गलियां, मोहल्ले खंडरात का मंजर पेश करते हैं। और चेयरमैन फेडमिक मियां काशिफ अशफाक की वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई है। मरकजी नायब सदर चौधरी अशफाक भी हमरा थे। काशिफ अशफाक ने वज़ीर आज़म को फेडमिक पर ब्रीफिंग दी है। वज़ीर आज़म की तमाम वसाइल बरोए कार लाने की हिदायत सामने आई है। चेयरमैन फेडमिक मियां काशिफ अशफाक की वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई। मरकजी नायब सदर PTI चौधरी अशफाक भी उनके हमरा थे। वज़ीर आज़म ने खुसूसी तौर पर अल्लामा इकबाल इंडस्ट्रियल सिटी पर काशिफ अशफाक से ब्रीफिंग ली। काशिफ अशफाक कहते हैं कि वज़ीर आज़म ने अल्लामा इकबाल इंडस्ट्रियल सिटी की कामयाबी को पाकिस्तान की कामयाबी कहा है और इसे जल्द मुकम्मल करने की हिदायत की है। वज़ीर आज़म ने कहा कि इस सिलसिले में किसी किस्म की रुकावट बर्दाश्त नहीं की जाएगी। काशिफ अशफाक ने ब्रीफिंग में बताया कि अल्लामा इकबाल इंडस्ट्रियल सिटी पर दिन रात काम हो रहा है। फैसलाबाद में PHA बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का इजलास। बोर्ड मेंबर्स ने 84 करोड़ रुपए के बजट 20% स्पेशल अलाउंस के इजरा की मंजूरी दे दी। पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी फैसलाबाद का 845 मिलियन रुपए का बजट मंजूर कर लिया गया। इजलास में PHA मुस्तकिल मुलाजमीन को 20% स्पेशल अलाउंस देने के फैसले पर अमल दरामद करवाने का फैसला PHA बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के 12वें इजलास में हुआ, जिसकी सदारत चेयरमैन PHA MPA लतीफ नजर ने की। DG PHA आसमा एजाज चीमा ने कहा कि मारूफ चौक और ग्रीन बेल्ट्स की रीडिजाइनिंग और रीस्ट्रक्चरिंग की जाएगी। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग थी, इसका बेसिक एजेंडा बजट अप्रूवल था। उसमें 845 मिलियन का बजट अप्रूव किया गया है PHA की तरफ से। और सेकेंडली जो है कि एक बड़ा एक हौसला आइंदा कदम उठाया गया है दायरे की तरफ से, वो ये है कि तमाम जो PHA के मुलाजमीन हैं उनके लिए 20% स्पेशल अलाउंस जो है उसकी मंजूरी ली गई है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की तरफ से, जो जिससे यकीनन उनको एक बहुत मोटिवेशन मिलेगी और एक इनकरेजिंग साइन है कि फ्रेंडली वर्क फ्रेंडली इन्वायरमेंट हम उनको देना चाह रहे हैं। इजलास में MPA शकील शाहिद, ADG FD आमर अजीज, सदर फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स राना सिकंदर आजम, डॉक्टर मोहम्मद इब्राहिम, डॉक्टर तैयबा नाज, इन्वायरमेंटलिस्ट डॉक्टर मोहम्मद आसिफ, हॉर्टिकल्चर एक्सपर्ट और PHA की तमाम डायरेक्टर्स ने शिरकत की। कैमरामैन मोहम्मद शाहजेब के साथ रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। दरियाए चनाब में चिन्योट के मुकाम पर पानी की सतह मुसलसल बुलंद होने लगी। जिला इंतजामिया ने नशेबी इलाका जात को फ्लड वार्निंग जारी कर दी, जबकि रेस्क्यू की जानिब से फ्लड रिलीफ कैंप भी कायम कर दिया गया। राना अजहर नूर की रिपोर्ट। अहमदपुर सयाल के मकाम पर दरियाए चनाब में पानी की सतह में इजाफे से मुमकिना सैलाबी सूरत हाल के पेश नजर तहसील इंतजामिया मुतहरिक हो गई। असिस्टेंट कमिश्नर असद अली ने लाइफ स्टॉक और एग्रीगेशन अफसरान के हमरा बाहू ब्रिज का दौरा किया। मुमकिना सैलाबी सूरत हाल के पेश नजर इंतजाम के हवाले से जायजा लिया गया। असद अली का कहना था त्रेमू डाउन स्ट्रीम में पानी का बहाव 36,000 क्यूसेक है, जो मामूल के मुताबिक है।
باہو برج پہ وزٹ کیا تاکہ ہم جو سیلاب کی سچویشن ہے اس کو اسیس کر سکیں. ابھی تریمو ڈاؤن اسٹریم میں جو واٹر کا فلو ہے 36,000 کیوسیکس ہے، جو کہ ایک نارمل یا ریگولر فلو جو ہے وہ کاؤنٹ کیا جاتا ہے. اسسٹنٹ کمشنر اسد علی کا کہنا تھا کہ کسی بھی ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام ادارے الرٹ ہیں، تمام انتظامات مکمل کیے جا چکے ہیں. ان کا کہنا تھا سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں. تاہم کسی بھی ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہمارے تمام جو احکامات، ہمارے جو تمام ادارہ جات ہیں وہ سارے اس وقت ریڈی پوزیشن میں ہو، اور تمام انتظامات جو ہے نا وہ فلڈ فائٹنگ پلان کے تحت مکمل کیے جا چکے ہیں. شہریوں کا کہنا ہے ممکنہ سیلابی صورتحال کے پیش نظر انتظامیہ کا قبل از وقت انتظامات اور محکموں کو الرٹ رکھنا اچھا اقدام ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ عمار یاسر، سٹی 41، احمد پور سیال. بھارتی آبی جارحیت کے بعد احمد پور سیال میں دریائے چناب میں پانی کی سطح میں اضافہ جاری ہے. ممکنہ سیلابی صورتحال کے پیش نظر انتظامیہ متحرک ہو گئی ہے. اسسٹنٹ کمشنر اسد علی نے محکمہ لائف سٹاک اور اریگیشن افسران کے ہمراہ باہو برج کا دورہ کیا. سمندری میں نرس پر تشدد کے خلاف ڈی ایچ کیو ہسپتال فیصل آباد میں نرسز کا ایمرجنسی وارڈ کے باہر احتجاج. ساتھی کو انصاف نہ ملنے پر کام بند کرنے کی دھمکی دیتی. فیصل آباد ڈی ایچ کیو اسپتال کی نرسز نے ایمرجنسی کے باہر سمندری میں نرس پر تشدد کے خلاف احتجاج کیا. ہیڈ نرس اجاز فاطمہ کا کہنا تھا کہ نرسوں پر آئے روز تشدد ہو رہا ہے، حکومت تحفظ فراہم کرے. تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال سمندری انتظامیہ انصاف فراہم نہیں کر رہی، جس کے خلاف وہ سراپا احتجاج ہیں. اگر انصاف فراہم نہ کیا گیا تو ڈی ایچ کیو اسپتال کی نرسیں بھی احتجاج کرتی رہیں گی. ایسے کچھ کام کیا جائے کہ وہاں پہ سیکیورٹی ہو. کوئی سیکیورٹی نہیں ہے سمندری ٹی ایچ کیو ہاسپٹل میں، اور وہ ہماری سٹاف کو اتنا زیادہ مارا کہ وہ بیچاری اس ٹائم احتجاج کے لیے وہ لڑکیاں باہر نکل آئی ہیں، لیکن ایم ایس صاحب بھی ان کا ساتھ نہیں دے رہے. ایم ایس صاحب کہتے ہیں اپنا شوق پورا کر لیں. اس دوران نرسوں نے کام بند کیا اور انصاف کی فراہمی کے لیے نعرے لگائے. سٹاف نرس کا کہنا تھا کہ وہ انصاف چاہتی ہیں تاکہ ایسے واقعات رونما نہ ہوں. ہماری کولیگ کے ساتھ کل سمندری میں جو واقعہ پیش ہوا ہے اس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں، اور ہم اپیل کرتے ہیں کہ اس کے خلاف اسٹرکٹ ایکشن لیا جائے. احتجاجی نرسوں کا کہنا تھا کہ وہ اپنے حق کے لیے سڑکوں پر بھی نکلنے سے گریز نہیں کریں گی. کیمرامین راشد علی کے ساتھ عزادار حسین، فیصل آباد. 2 روز قبل صادق آباد سے وکیل کی لاش ملنے کا معاملہ، وکلاء نے قاتلوں کی گرفتاری کی حق ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے. ضلع کونسل چوک میں احتجاج، پولیس کے خلاف نعرے بازی. قبل صادق آباد سے ممبر ڈسٹرکٹ بار فیصل آباد میاں اعجاز احمد کی لاش ملی تو فیصل آباد کے وکلاء سراپا احتجاج بن گئے. ضلع کونسل چوک کو ٹریفک کے لیے بلاک کر دیا. وکلاء کا کہنا تھا پولیس انہیں تحفظ فراہم کرنے میں ناکام ہو چکی ہے. انتظامیہ کی ناکامی کا آپ اندازہ لگا لیں کہ 2 دن میں جو ہے وہ 5 وکلاء جو ہے وہ مرڈر ہوئے ہیں، اور انتظامیہ کے کان میں جون تک نہیں ریگتی. مجھے یہ بتائیں کہ یکم جو محرم کے جو ہے وہ جلوس ضروری ہے، جو ان کو بھی ہم جو کہتے ہیں کہ ان کا اپنی جگہ پہ ضرور ہے، وہ جلوس کو دیکھیں، وہ انہوں نے انتظام کرنا ہے، لیکن جو بھیڑ بکریوں کی طرح وکلاء کا قتل ہو رہا ہے اس پہ ہم کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. نومینیٹڈ ایف آئی آر ہوئی ہے اغوا کی، پھر اس کے بعد صرف ڈیلے جو ہے، میں سمجھتی ہوں کہ وہ پرائیویٹ لوگ تو جرم کرتے ہی کرتے ہیں. لا انفورسنگ ایجنسیز اس ملک کی کدھر ہیں؟ وکلاء کی جانب سے ملزمان کی جلد گرفتاری کا مطالبہ کیا گیا. ایڈوکیٹ میاں اعجاز کو 6 روز قبل ان کے گھر سے اغوا کیا گیا تھا، جس کا مقدمہ ان کی بیوی کی مدعیت میں تھانہ مدینہ ٹاؤن میں درج تھا. تاہم 5 روز بعد صادق آباد سے ان کی لاش ملی، جسے گزشتہ روز سپرد خاک کر دیا گیا. وکلاء نے اعلیٰ حکام سے انصاف کی اپیل کی. فاضل ممبر بار میاں اعجاز کو اغوا کیا گیا، اغوا نہیں بلکہ پولیس اسے لے کے گئی، اور اس کے بعد 6 دن تک نہ انتظامیہ نے، پولیس نے کسی کے خلاف کوئی کارروائی کی. اور مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ نہ فیصل آباد کی بار نے سوائے 1 دن کی سٹرائی کے اور کوئی اس کے بعد اس کی پیروی نہیں کی. اگلا لائحہ عمل جو ہے وہ بار انتظامیہ اس کے اوپر غور و فکر کر رہی ہیں، اس پر مزید سیکشن امپلیمنٹ ہوں گے. 365 کا اغوا کا مقدمہ ہوا، اب اس کی لاش برآمد ہوئی، اس پہ جو فردر پروسیڈنگ ہے وہ انیشیٹ ہوگی. بہرحال میری اپنی بار سے بھی ریکویسٹ ہے کہ کم از کم اتنی بے حسی ٹھیک نہیں ہوتی. ایک بندہ اغوا ہو گیا، اس سے بڑا آفینس کوئی نہیں ہے. پھر وہ احتجاج اس وقت شروع ہوا، ان کو ہوش اس وقت آیا جب اس کی لاش مل گئی. وکلاء کا کہنا ہے ملزمان کی گرفتاری تک ہڑتال اور احتجاج جاری رکھیں گے. کیمرامین محمد مجاہد کے ساتھ فرزانہ صدیق، سٹی 41، فیصل آباد. پنجاب میں وکلاء کے قتل اور اغوا کی وارداتیں. ڈسٹرکٹ بار جھنگ کی جانب سے عدالتوں کا بائیکاٹ. وکلاء کی جانب سے محرم الحرام کے بعد ملزمان کی عدم گرفتاری کی صورت میں راست اقدام اور عدالتی تالہ بندی کا اعلان کیا گیا.
संघ बार की जानिब से पंजाब बार काउंसिल की अपील पर पंजाब में वकला के कत्ल और अगवा की वारदातों के हवाले से मुजम्मती तौर पर अदालतों का मुकम्मल बाइकआउट किया गया। वकला की जानिब से मुलजिमान की अदम गिरफ्तारी पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। सदर डिस्ट्रिक्ट बार एडवोकेट अली रजा तिरमिज़ी और सदर तहसील बार अहमदपुर सयाल इमरान सरवर रांझा का कहना था, अगस्त में वकला के खिलाफ दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ की गईं। हुकूमत और पुलिस की जानिब से वकला को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए कोई इक़दामात नहीं किए जा रहे। हम मुतालबा करते हैं कि तमाम मुल्ज़मान को फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए और उन्हें करार वाकई सज़ा दी जाए, वरना हम इसका आइंदा लाहे अमल तय करके। सीपीओ फैसलाबाद सुहेल चौधरी का मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। सीपीओ ने इमाम बारगाह, कसर बतूल और आले इमरान का दौरा किया है। इस मौका पर पुलिस एहलकारों की हाजिरी और कारकर्दगी का जायजा लिया गया है। सीपीओ की जानिब से पुलिस एहलकारों को हर लम्हा चाको चौबंद रहने की हिदायत की गई है। आपको बताएं, सीपीओ फैसलाबाद सुहेल चौधरी का मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। सीपीओ ने इमाम बारगाह, कसर बतूल और आले इमरान का दौरा किया। इस मौका पर पुलिस एहलकारों की हाजिरी और कारकर्दगी का जायजा लिया गया है। पुलिस अफसरान का मुहर्रमुल हराम में सिक्योरिटी इकदामात का जायजा। अमन व अमान के क़याम के लिए एएसपी जनावाला बिलाल सुलहरी ने मुख्तलिफ इमाम बारगाहों का दौरा किया है। ड्यूटी पर मामूर एहलकारों की हाजिरी चेक की है, ब्रीफ भी किया है। आपको बताएं, पुलिस अफसरान का मुहर्रमुल हराम में सिक्योरिटी इकदामात का जायजा। अमन व अमान के क़याम के लिए एएसपी जनावाला बिलाल सुलहरी ने मुख्तलिफ इमाम बारगाहों का दौरा किया। ड्यूटी पर मामूर एहलकारों की हाजिरी को चेक किया है। मुहर्रम की सिक्योरिटी की ही बात करें। ज़िला इंतजामिया ने मुहर्रमुल हराम के दौरान सिक्योरिटी मामलात के तबादले और रद्द-बदल के असिस्टेंट कमिश्नर हेडक्वार्टर्स मलिक शाहिद की सरबराही में कंट्रोल रूम कायम कर दिया है। 200 कैमरों के जरिए मॉनिटरिंग की जाएगी। अशरा मुहर्रमुल हराम के लिए तैयारियों को हतमी शक्ल देने के लिए कंट्रोल रूम में सीसीटीवी लगाए गए हैं। सिक्योरिटी मालूमात के तबादला और रद्द अमल के लिए कंट्रोल को मुकम्मल फाल कर दिया है। असिस्टेंट कमिश्नर हेडक्वार्टर मलिक शाहिद ने कंट्रोल रूम का दौरा किया। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की हिदायत को सामने रखते हुए डिप्टी कमिश्नर साहब ने पर्सनली इन चीज़ों को वो मॉनिटर कर रहे हैं और ये कंट्रोल रूम आपके सामने है। तकरीबन 200 से ज़ायद कैमरास जो है ना इस वक्त काम कर रहे हैं हमारे पूरे फैसलाबाद में। मलिक शाहिद ने बताया कि 200 कैमरों के जरिए मॉनिटरिंग की जाएगी। किसी किस्म की मालूमात मसूल होने पर इंचार्ज को इतला की जाएगी। तमाम रूट्स, तमाम मजालिस और जहाँ जहाँ भी ताज़िया और जालूस निकाले जाएंगे वहाँ पे हमारे कैमरास मौजूद हैं। 24 घंटे ये कंट्रोल रूम ऑपरेशनल है। मोहम्मद सादक कंट्रोल रूम में स्टाफ की ड्यूटी सुपरवाइज करेंगे। कंट्रोल रूम 11 मुहर्रम तक फंक्शनल रहेगा। कैमरामैन शाहजेब के साथ रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की जानिब से मुहर्रमुल हराम के दौरान सफाई के मुतालिक तैयारियों का सिलसिला जारी है। 700 वर्कर्स को जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं, जबकि घंटा घर के अतराफ में 200 वर्कर्स ड्यूटी अंजाम देंगे। शहर की तमाम मरकजी इमाम बारगाहों और मजालिस के अतराफ सिक्योरिटी के गैर मामूली इकदाम किए जा रहे हैं। इमाम बारगाहों और जुलूस के रूट्स पर रखे तमाम कंटेनर्स को बर वक्त खाली कराया गया है। यकम मुहर्रमुल हराम से अब तक शहर से मजमूई तौर पर 3000 टन से जायद कूड़ा करकट ठिकाने लगाया गया है। सफाई ऑपरेशन की निगरानी CEO FWMC काशिफ आवान समेत महकमे की आला इंतजामिया खुद कर रही है। MD ने कहा कि मुहर्रमुल हराम के दौरान सफाई के बेहतरीन मयार को बरकरार रखा जाएगा। शहरियों की शिकायत को तरजीही बुनियाद पर हल किया जाएगा। शहरियों से अपील है कि वो जगह जगह कूड़ा करकट मत फेंकें, बल्कि नस्ब करदा कूड़ादानों में डालें। शिकायत की सूरत में शहरी FWMC की हेल्पलाइन 1139 पर कॉल कर सकते हैं। डिविजनल और ज़िला इंतजामिया फैसलाबाद की मुहर्रम इंतजामात पर पाक फौज के अफसरान को ब्रीफिंग। अमन व अमान के क़याम के लिए शाना बशाना काम करने का आज़म किया। हसास मुकामात पर पाक फौज के जवान मौजूद होंगे। सर्किट हाउस में मुहर्रमुल हराम इंतजामात के सिलसिले में आला सतह का इजलास हुआ। लेफ्टिनेंट जनरल राशिद और दीगर आर्मी अफसरान ने शिरकत की। कमिश्नर इशरत अली, RPO रिफत मुख्तार राजा ने इंतजामात पर ब्रीफिंग दी। उन्होंने बताया कि बैनुल मज़ाहिब और बैनुल मसालिक हम आहंगी कमेटियों के जरिए जिम्मेदारों के साथ इजलास हो चुके हैं। जलूस के रास्तों से तजावुज़ात हटाई जा रही हैं। पैचवर्क हो रहा है। CCTV कैमरे और लाइटिंग का बंदोबस्त भी जारी है। अल्लामा गुलफाम हाशमी का हवेली बेगम नवाब धज्जी रोड इमाम बारगाह में मजलिस आज़ा से वीडियो लिंक खिताब फज़ाइल व मसाइब अहले बैत बयान किए।
علامہ گلفام ہاشمی نے حویلی بیگم نواب دھجی روڈ امام بارگاہ میں ہونے والی مجلس اعزا سے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کیا۔ علامہ گلفام ہاشمی نے فضائل و مصائب اہل بیت بیان کیے اور خطاب کے اختتام پر مصائب اہل بیت بیان کیے۔ علامہ گلفام ہاشمی 10 محرم الحرام تک روزانہ 8:30 بجے حویلی بیگم نواب نز گیلانی پلازا دھجی روڈ امام بارگاہ میں ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کریں گے۔ امام بارگاہ قصر طالب شاہی چوک غلام محمد آباد میں مجلس اعزا و سلسلہ شہادت امام حسین علیہ السلام کا اہتمام کیا گیا۔ عزاداران حسین نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ علامہ سید ڈاکٹر تنویر حسین نے فضائل و مصائب اہل بیت بیان کیے۔ امام بارگاہ قصر طالب شاہی چوک غلام محمد آباد میں مجلس اعزا و سلسلہ شہادت امام حسین کا اہتمام کیا گیا۔ مجلس اعزا میں عزاداران حسین نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ علامہ سید ڈاکٹر سید تنویر حسین نے فضائل و مصائب اہل بیت بیان کیے۔ مجلس اعزا کے اختتام پر عزاداران حسین کی جانب سے ماتم داری کا پرسہ دیا گیا۔ مسجد علی مدینہ ٹاؤن میں مجلس اعزا کا اہتمام کیا گیا۔ عزاداران حسین نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ مجلس اعزا میں علامہ حسنین حیدر نے فضائل و مصائب اہل بیت پر روشنی ڈالی۔ 4 محرم الحرام کی مناسبت سے علی مسجد مدینہ ٹاؤن میں مجلس اعزا کا اہتمام کیا گیا، جس میں عزاداروں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ مجلس اعزا میں علامہ حسنین حیدر نے فضائل اہل بیت بیان کیے۔ مادر ام المومنین مسلمانوں کی ماں، لیکن کہہ رہی ہے میں اس میں شامل ہو جاؤں۔ پیغمبر نے کہا نہیں، انتی علی الخیر، انتی علی الخیر، آپ خیر پہ ہیں لیکن کسا والوں میں نہیں آ سکتی۔ یہی تو دستور زمانے کو بتانا ہے کہ جب کوئی خیر پہ ہوتے ہوئے اہل بیت میں نہیں آتا، پھر کوئی شر پہ ہوتے ہوئے اہل بیت میں کیسے ہو۔ مجلس اعزا کے اختتام پر علامہ حسنین حیدر نے کربلا میں آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہونے والے مصائب بیان کیے، جس میں عزاداران حسین کی آنکھیں اشکبار ہو گئیں۔ ادھر سیدہ کے لیے پیغمبر نے فرمایا فاطمہ میرا حصہ ہے، جس نے اسے راضی کیا اس نے مجھے راضی کیا، جس نے مجھے راضی کیا اس نے اللہ کو راضی کیا۔ تو اب ایک دستور تو مل گیا، رضی اللہ بس وہی ہوگا جس پہ محمد کی بیٹی راضی ہو۔ علامہ حسنین حیدر کا کہنا تھا کہ کربلا میں اسلام کی بقا کی خاطر آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قربانیاں دے کر قیامت تک حق کو زندہ کر دیا۔ کیمرمین قمر بوٹا کے ساتھ اویس علی، فیصل آباد۔ آگے بڑھیں، دیگر خبریں شامل کر لیتے ہیں۔ فیصل آباد کی تاجر برادری بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے پریشان ہے۔ صدر چیمبر آف کامرس رانا سکندر اعظم نے کہا ہے کہ تمام کاروباری شعبے بالواسطہ یا بلا واسطہ بجلی سے مشروط ہیں، مگر غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کاروبار تباہ کر رہی ہے۔ فیصل آباد غلہ منڈی اور موٹر مارکیٹ کے تاجروں کا اجلاس منعقد ہوا۔ صدر ایوان صنعت و تجارت رانا سکندر اعظم خان کی زیر صدارت اجلاس یعقوب اوان سمیت عمران اور احسان سکندر بھی شریک ہوئے۔ صدر چیمبر کا کہنا تھا بجلی کی زائد قیمتوں نے کاروبار تباہ کر دیے ہیں، رہی سہی کسر لوڈ شیڈنگ نے پوری کر دی ہے۔ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہو رہا ہے، 8-8 10-10 گھنٹے بجلی بند رہتی ہے، اور آپ یقین جانیں کہ لوگ اتنے پریشان ہیں کہ پہلے بجلی مہنگی بہت زیادہ ہے، اور اس کے بعد اس کے اوپر اور دوسرا جو لوگوں کو برٹن ہے اتنی حبس زدہ، یعنی یہ موسم ہے ساون کا اور بادوں کا کہ جس میں بارشی موسم میں گھٹن بہت زیادہ ہوتی ہے۔ ان کا کہنا تھا فیصل آباد میں کسی علاقے کا ٹرانسفارمر خراب ہو جائے تو اس کو ٹھیک کرنے میں محکمے کو 3 روز لگتے ہیں، جو محکمے کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے۔ ٹرانسفارمر خراب ہو جاتا اور جلدی وہ ریپلیسمنٹ نہیں ہو رہی، اور 3 دن، اور مختلف علاقوں میں یہ پوش ایریاز میں ہو رہا ہے۔ یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ کوئی دیہاتی ایریا ہو، اور میں روزانہ بیسس پہ چیف جو فیسکو ان سے بات کرتا ہوں، لیکن سسٹم نہیں صحیح ہے۔ تاجروں نے سی او فیسکو سے بجلی کا مسئلہ حل کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ کرونا کے باعث کاروبار پہلے ہی نہ ہونے کے برابر ہیں، اس پر بجلی کی لوڈ شیڈنگ قابل افسوس ہے۔ فیسکو سرکاری اداروں کو بھی بجلی کی بلا تعطل فراہمی میں ناکام ہے۔ تھانہ پیپلز کالونی ڈرائیونگ برانچ کی بجلی غائب ہے۔ بجلی بند ہونے سے ڈرائیونگ لائسنس ٹیسٹ کینسل ہو گئے۔ فیسکو شہر کی سرکاری اداروں کو بجلی کی بلا تعطل فراہمی میں ناکام ہو گیا۔ ٹرانسفارمر خرابی کے باعث تھانہ پیپلز کالونی ڈرائیونگ برانچ کی بجلی بند ہونے سے ڈرائیونگ لائسنس ٹیسٹ کینسل ہو گئے۔ لو وولٹیج مسائل سے وارڈن عملہ کی الیکٹرانکس اشیاء بھی جل گئیں۔
थाना पीपल्स कॉलोनी ड्राइविंग ब्रांच में टेस्ट के लिए आए शहरियों को बिजली की बंदिश की वजह से वापस जाना पड़ा। सुबह से इधर आए हुए हैं, टेस्ट के लिए आए थे कि बड़ी दूर से आए हैं, तकरीबन 10-15 किलोमीटर दूर से आए हैं, लेकिन वो कह रहे हैं कि टेस्ट कैंसिल हो गया है। घंटा पहले बिठाई रखा है, पर अब कह रहे हैं कि लाइट चली गई, अब कैंसिल है, कल आएगा टेस्ट। सरकारी अदारों में ट्रांसफार्मर की खराबी के बायस घंटों बिजली बंद रहना फेस्को ऑपरेशन स्टाफ की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। कैमरामैन कमर बूटा के साथ अवैस अली, फैसलाबाद। सरकारी महकमे डेंगू फैलाने का सबब बनने लगे। जिला कौंसल स्टोर से लार्वा बरामद होने पर चीफ ऑफिसर सरदार नसीर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। जिला कौंसल स्टोर से लार्वा बरामद होने पर चीफ ऑफिसर सरदार नसीर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। महकमा सेहत की मुदायत में थाना सिविल लाइन में दर्ज मुकदमे के मुताबिक आरपीओ ऑफिस से मुल्हिका स्टोर का मुआयना करने पर वहां बहुत से टार में पानी देखा गया। पानी की 5 टैंकियों के ढक्कन नहीं थे, जबकि तारकोल के ड्रमों में पानी था। सैंपल लिए गए तो उनसे डेंगू लार्वा बरामद हुआ। जिला इंतजामिया जंग का जखीरा अंदोजों और गिरा फरोशों के खिलाफ घेरा तंग करने का फैसला। डीसी मोहम्मद ताहिर वट्टू की सदारत जिलाई प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास हुआ। जिला भर के प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स को कारकर्दगी बेहतर बनाने की हिदायत की गई। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद ताहिर वट्टू की सदारत जिलाई प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास मुनक्किद किया गया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू शाहिद अब्बास जोया, असिस्टेंट कमिश्नर्स और जिला भर के प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स समेत दीगर अफसरान भी शरीक हुए। डिप्टी कमिश्नर ने प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स को कारकर्दगी बेहतर बनाने की हिदायत जारी की। उन्होंने कहा कि अशिया खुरनोश की जायद नरखों पर फरोख्त मुकम्मल तौर पर खत्म कराई जाए। डिप्टी कमिश्नर टोबा आमिना मुनीर की सदारत रेवेन्यू ऑफिसर्स का इजलास हुआ। असिस्टेंट कमिश्नर, तहसीलदार समेत मुतादिद अफसरान शरीक हुए। डिप्टी कमिश्नर ने अफसरान से रेवेन्यू टारगेट पर ब्रीफिंग दी। इजलास में डिप्टी कमिश्नर ने अफसरान से रेवेन्यू टारगेट पर ब्रीफिंग लेते हुए कहा कि जिस तरह से माजी में हर टारगेट पूरा किया जाता रहा, अब भी इसी तरह से रेवेन्यू टारगेट हर माह पूरा होना चाहिए। टोबा टेक्सिंग समेत जिला भर में हालिया बारिशों से कपास की फसल को फायदा हुआ। डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत मियां निसार कहते हैं मजीद बारिशें होने पर फसल खराब हो सकती है। टोबा टेक्सिंग जिला भर में हालिया बारिशें कपास के लिए मुफीद साबित हुई। डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत मियां निसार ने मुख्तलिफ मुकामात पर खड़ी फसलों का मुआयना किया, बीमारियों के तदारुक के लिए किसानों को आगाह किया। उन्होंने कहा कि हालिया बारिशें इंतहाई फायदेमंद हैं, इससे बहुत सी बीमारियां खत्म हुई और फसल बेहतर हुई। अब तक बारिशें जो हुई हैं उसका बहुत ज़्यादा हमें फ़ायदा हुआ है। उसमें वाइट फ्लाई का जो है उसका कंट्रोल हो गया है। अब देखें ये फील्ड आपने देखा होगा कि इसमें बिल्कुल वाइट फ्लाई मौजूद नहीं है और हमारी काश्त जो है वो अर्ली सोन है, जो अप्रैल सोन है, इसमें तकरीबन 15 मन से 26 मन पर एकड़ तक चुनाई हो चुकी है। मजीद बारिशें होने से कपास की फसल खराब होने का खदशा है। डिप्टी डायरेक्टर ने कहा कि किसान अपने मुतल्लिका फील्ड ऑफिसर से राब्ते में रहें, फसलों से पानी की निकासी का इंतजाम फौरी किया जाए ताकि ज्यादा रहे। आइंदा बारिशें जो होंगी या मौसमियात वाले कह रहे हैं, तो मैं अपने जिम्मेदार काश्तकार भाइयों से ये रिक्वेस्ट करूँगा, दरख्वास्त करूँगा कि एक तो हमारे वो फील्ड असिस्टेंट ज़राअत ऑफिसर जो है अमला है हमारा है, उसके साथ राब्ते में रहें और पानी खड़ा ना होने दें। अगर पानी बारिश ज़्यादा हो जाए तो उसकी निकासी का इंतज़ाम करें। गुज़श्ता साल जिला भर में 43,000 एकड़ से ज़ायद रकबे पर कपास काश्त की गई, जो इस साल कम होकर 35,398 एकड़ पर आ गई है। कैमरामैन जवाद मलिक के हमरा शाहिद महमूद, टोबा टेक्सिंग। कब्रिस्तान भी सीवरेज के गंदे पानी में डूब गया। कब्रों के मुतासर होने का खदशा है। शहरियों ने नोटिस लेने का मुतालबा किया है। जंग का एक और बड़ा कब्रिस्तान गंदे पानी में डूब गया। सुल्तान शाह कब्रिस्तान में गंदे पानी का राज। मुहर्रमुल हराम में अपने प्यारों की कब्र पर फातिहा खानी के लिए आने वाले शहरी परेशान। शहरियों का कहना था कि गंदे पानी के बायस कब्रें टूट फूट का शिकार हो गई हैं। पानी की बड़ी परेशानी है। ये देखें अब आना जाना है, मुहर्रम हराम के दिनों में लगा रहता है, हर आने जाने वाला। ये पानी अब पहले तो थोड़ा था, अब काफ़ी कब्रों तक पहुँच गया है। जी बड़ी परेशानी है। इस पानी की रोकथाम के लिए कोई बंदोबस्त किया जाए ताकि हमारे प्यारे मदफन हैं यहाँ और उनके हम कबूर के ऊपर आते हैं फातिहा खानी के लिए। जब जैसा जैसे ये पानी बढ़ता चला जाएगा, कबूर की तरफ बढ़ता चला जाएगा। चीफ ऑफिसर बल्दिया खालिद दाद का कहना था कि सिटी 41 की निशानदेही पर टीमें कब्रिस्तान भिजवा दी हैं। सीवरेज मसाइल हल करने के लिए हर मुमकिन इकदाम करेंगे। जी इसकी वजह से अभी मतलब आपकी न्यूज़ से ही मुझे आइडिया हुआ कि वहाँ पे खड़ा है, मैंने नोटिस कर लिया, आगे ड्यूटी लगा दी है। तो वो उम्मीद है कि इंशाल्लाह आज रात तक उसको हम आज ही करवा लेंगे, शाम तक उसको क्लियर करवा लेंगे इंशाल्लाह।
شہریوں نے مطالبہ کیا کہ انتظامیہ قبرستان کی حرمت اور محرم الحرام میں بڑھتی آمدرفت کے پیش نظر تمام انتظامات مکمل کرے۔ کیمرہ مین نظیم احمد کے ساتھ مبشر حسن نقوی، سٹی 41 جھنگ۔ جی سی ویمن یونیورسٹی فیصل آباد میں فائن آرٹس فائنل تھیسس ڈسپلے، طالبات کی جانب سے سماجی موضوعات پر پینٹنگز اور دیگر فن پارے پیش کیے گئے۔ جی سی ویمن یونیورسٹی فیصل آباد میں فائن آرٹس فائنل تھیسس ڈسپلے کیا گیا۔ اس موقع پر طالبات نے 4 سال کی محنت کو رنگوں اور کینوس پر اتار کر نمائش میں پیش کیا۔ جی سی ویمن یونیورسٹی شعبہ فائن آرٹس کی ایک طالبہ نے انسان کے اندر رہ جانے والے احساسات اور ان کہے الفاظ کو ایسے انداز میں پیش کیا جیسے خاموش زبان سے سب کہہ دیا ہو۔ میرا جو ٹاپک ہے ایکچولی وہ ہڈن ورڈز پہ ہے۔ ہڈن ورڈز پہ میں اس طرح سے کر رہی ہوں کہ ہماری سوسائٹی میں یہ ایک ٹیبو چلتا ہے اس طرح سے کہ جو لفظ ہوتے ہیں، جو سوشل ایشوز ہوتے ہیں ان پہ بات نہیں کی جاتی، ان پر لوگ کھل کے بول نہیں پاتے، یا اگر ان پہ کوئی بول بھی دے تو ان کو اس چیز کی ٹینشن ہوتی ہے کہ کوئی ہمارا ساتھ دے گا یا نہیں دے گا۔ کچھ طالبات نے کھانے کے ضیاع، انسان کے تصورات اور منفی رویوں کو پینٹنگز میں اجاگر کیا تاکہ آرٹ کی مدد سے شہریوں میں آگاہی پھیلائی جا سکے۔ ہمارا ایکسپیرینس تو بہت اچھا رہا ہے۔ ہمیں فرسٹلی جب ہم آئے تھے تو ہمیں بالکل بھی آرٹس کے مطلب اتنا نہیں پتا تھا کہ کیا آرٹس کیا چیز ہے، لیکن آہستہ آہستہ ہماری سوچ، ہم لوگوں کی سوچ بھی ڈیولپ کرتے ہیں اس سے کہ ہم وہ چیز لوگوں کو دکھاتے ہیں جو لوگ نہیں دیکھ پاتے۔ انسان کا جو اندر ہے نا، وہ جو ریفلیکشن ہے، اس چیز کو میں نے ظاہر کیا ہے اپنے پانی کے تھرو، کہ پانی بھی ایسی حقیقت ہے جو کہ دکھائی نہیں دیتی، دکھائی دیتی ہے لیکن محسوس نہیں کر سکتا کوئی بھی بندہ اس کو، تو اس چیز کو میں نے لایا اور میرے کام میں وہی ڈسکشن، وہی سب کچھ۔ ایک طالبہ نے تو بچپن کی یادوں کو تازہ کرنے کے لیے پانی کی کشتی، گولیاں کھیلتے بچے، مٹی اور نہر میں نہاتے بچوں کو اپنی پینٹنگز میں ظاہر کیا۔ ہم اپنے بچپن کو یاد کرتے ہیں تو سوچتے ہیں وہی دن اچھے تھے جو گیمیں میں نے بچپن میں کھیلی ہیں یا دیکھی ہیں، انہی کو پینٹ کیا، لیکن ویژول جو بیک گراؤنڈ ہے وہ میں نے ولیج سے تعلق ہے تو ولیج کا دیتے ہوئے اپنے بچوں کو اس میں ڈالتے ہوئے جو ذہن میں ایک پکچر بنتی ہے اس کو میں نے امیج دی ہے، اس کو دکھانے کی کوشش کی ہے۔ فائن آرٹس کی طالبات نے فائنل تھیسس ڈسپلے میں اپنے ہنر کا مظاہرہ کرنے کے بعد عملی زندگی میں بھی اپنی مہارتوں کو آزمانے کا عزم کیا۔ وومن یونیورسٹی کی طالبات نے تھیسس ڈسپلے میں مختلف سماجی پہلوؤں کو شاندار انداز میں پیش کیا جس پر اساتذہ بھی داد دیتے نظر آئے۔ کیمرہ مین محمد عرفان کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔